औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, शेख रशीद साहब के बारे में बड़ी ही अफसोसनाक खबर आई है और ये खबर दी है जी असद तूर साहब ने, जो कि जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने अपना एक वीलॉग किया है, उसके अंदर उन्होंने बड़ी होश रवा बातें बताई हैं, वो आपके सामने रखते हैं। और साथ साथ जो काजी फैज़ ईसा साहब हैं, आज उन्होंने जो दो मेजर केसेस थे, एक फौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल और 90 दिन के इलेक्शन के हवाले से बेंच जो है तश्कील दिया है। और बड़ा हैरान कौन बेंच है कि जिसके में उमर अता बंदियाल साहब को कहा जाता था कि हम ख्याल बेंच बन रहे हैं, लेकिन ये अब जो बेंच बने हैं ये भी हम ख्याल ही हैं। इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले शेख रशीद साहब के हवाले से असद तूर साहब ने अपने वीलॉग में कहा है कि शेख रशीद साहब को जब इंटरव्यू के लिए लाया गया तो उन्हें कॉलर से घसीट कर लाया गया, घसीटते हुए लाया गया। शेख रशीद साहब का गिरेबान फटा हुआ था, शेख रशीद साहब का गिरेबान फटा हुआ था, पसीने में वो शराबूर थे, यानी उनके जिस्म से पसीना बह रहा था। और ये बाकायदा तौर पर एजेंसियों के लोग थे, उन्होंने कहा कि एजेंसियों के लोग थे। और जब उन्हें घसीट के लाया गया तो उसके बाद शेख रशीद साहब को, यानी कि जो समा टीवी है उसके अंदर लाया गया और अलीम खान साहब के जो ऑफिस है, समा के वो ऑनर है, उनके ऑफिस में शेख रशीद साहब को बिठा दिया गया। और उसके बाद एंकर मुनीफ फरूक को भी बुलाया गया और एंकर मुनीफ फरूक जब वहां आए तो वो भी शेख रशीद साहब की हालत देखकर हैरान रह गए। नाज़रीन, उसके बाद शेख साहब के सामने असद तूर साहब कहते हैं कि शेख रशीद साहब के सामने एक कागज रखा गया और उनसे कहा गया कि जो कुछ कागज पे लिखा हुआ है यही आपने बोलना है। और साथ ही जो एंकर मुनीफ फारूक हैं उन्हें भी एक कागज दिया गया कि आपने ये वाले सवाल पूछने हैं। तो नाज़रीन कराम, असद तूर साहब मजीद कहते हैं कि जब शेख रशीद साहब के सामने वो कागज रखा गया तो उस कागज में इमरान खान के मुतल्लिक कुछ गैर इखलाकी बातें थीं, जिस पर शेख रशीद अहमद ने कहा कि मैं बाकी सब कुछ तो कह दूंगा मगर ये वाली बातें मैं नहीं कहूंगा। नादरीन, जब ये वाली बात शेख रशीद साहब ने की तो असद तूर के मुताबिक शेख रशीद साहब को एक जोरदार थप्पड़ मारा गया। नादरीन, जोरदार थप्पड़, जी आपने सही सुना है, जोरदार थप्पड़ मारा गया। तो कहते हैं कि शेख रशीद साहब की आंखों में पहले ही आंसू थे, पहले ही बड़े परेशान थे। तो इस थप्पड़ के बाद शेख रशीद साहब की आंखों में आंसू आ गए और उनकी जो बाल हैं, क्योंकि वो विग इस्तेमाल करते हैं, वो भी उनकी ख़राब हो गई, यानी उतर गई। और ये शेख रशीद साहब के साथ सलूक किया गया। नाज़रीन कराम, असद तूर साहब जो हैं उन्हें समझा जाता है कि वो इमरान खान के मुखालिफ हैं, यानी एंटी इमरान खान है। इमरान खान साहब पर तनकीद करते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं इमरान खान साहब को और पीटीआई को। और उनके बारे में ये उन्होंने जो वीलॉग किया है, अगर तो ये बात दुरुस्त है जो उन्होंने बताई है, पहली बात है ये इंतहाई अफसोस की बात है। और इस तरह के रवैये और इस तरह का सलूक पाकिस्तान की तबाही का सबब बनेगा। शेख रशीद साहब वो शख्स हैं जिनको हमेशा से कहा जाता रहा कि ये प्रो इस्टेब्लिशमेंट है, इस्टेब्लिशमेंट के करीब है। और वो खुद भी कहते थे कि मैं तो गेट नंबर 4 की पैदावार हूँ, यानी शेख रशीद साहब के बारे में ये कहा जाता था। और शेख रशीद साहब 8 दफ़ा मेंबर कौमी असम्बली मुंतखब हुए हैं, वफाकी वज़ीर रहे हैं और साबिक वज़ीर दाखिला पाकिस्तान के हैं। बुजुर्ग आदमी है, 77-78 साल उनकी उम्र है। अगर उनके साथ ये सलूक किया जा रहा है तो फिर तो ये बहुत ही अफसोसनाक है। और हम ये फिर पाकिस्तान को पता नहीं किस तरफ लेके जा रहे हैं और हम क्या चाह रहे हैं कि अवाम क्या रद्द अमल दे, या अवाम क्या करे, या पाकिस्तानी क्या करें। तो इस हवाले से बहुत ही अफसोसनाक ये खबर है जो शेख रशीद साहब के बारे में आई है। तो कहा जा रहा है कि ये जो शेख रशीद साहब का इंटरव्यू है आज जो है इसको ऑन एयर किया जाएगा। अगर ये ऑन एयर होता है तो शेख रशीद साहब की जो बॉडी लैंग्वेज होगी उसको देखकर ही पता चल जाएगा कि इंटरव्यू, क्योंकि मुनीफ फरूक साहब का दावा है कि ये शेख साहब ने मुझे खुद फ़ोन किया, यानी कि उन्होंने अपने नंबर से मुझे फ़ोन किया और कहा कि आप इंटरव्यू लेना चाहते हैं। और शेख साहब जब आए तो वो बड़े कॉन्फिडेंट थे, यानी मुनीफ फरूक साहब ने ये जो बातें असद तूर साहब ने की हैं वो
انہوں نے کہا کہ نہیں شیخ صاحب بڑے پرسکون تھے، کانفیڈنٹ تھے، ان کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں تھا، وہ خود میرے پاس آئے اور انہوں نے بڑا مطمئن یعنی کہ ذہنی طور پر وہ فریش تھے جب انہوں نے انٹرویو دیا۔ یہ منیر فاروق صاحب کا کہنا ہے جنہوں نے انٹرویو لیا ہے۔ اب ناظرین آتے ہیں ذرا سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے حوالے سے۔ آخرکار دو جو اہم کیسز تھے، ایک کیس تھا فوجی عدالتوں کے اندر سویلین کا ٹرائل، اور دوسرا کیس تھا کہ 90 دن کے الیکشن کے حوالے سے قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے اگلے ہفتے کے لیے دونوں کیسز جو ہیں سماعت کے لیے مقرر کر دیے ہیں، اور ان کے لیے جو بینچ بنائے ہیں وہ آپ دیکھیں گے تو آپ حیران ہو گئے کہ کس طرح قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جو کہ اپنے آپ کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہتے تھے، آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرتے تھے، پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کرتے تھے، آج جب فوجی عدالتوں کے ٹرائل کا جو بینچ ہے اس کے اندر جو بینچ کے سربراہ ہیں وہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں، ان کے ساتھ ہیں منیب اختر صاحب، جسٹس عائشہ اے ملک صاحبہ، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی صاحب۔ یہ 5 رکنی بینچ بنایا گیا ہے، اور آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ 5 رکنی جو بینچ ہے اس میں سے جسٹس اعجاز الاحسن آگے مستقبل کے چیف جسٹس بھی ہیں، اور یہ جو ہے جسٹس عمر عطا بندیال کا ہم خیال بینچ بھی اس کو سمجھا جاتا تھا، اور جب جسٹس ہم خیال بینچ بناتے تھے عمر عطا بندیال صاحب تو ان کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہوتی تھی۔ تو قاضی فیاض عیسیٰ صاحب خود جسٹس عمر عطا بندیال اس کے اندر شامل تھے، مگر وہ ریٹائر ہو گئے۔ اگر آپ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب چاہتے تو اس کے اندر خود شامل ہو سکتے تھے، مگر شاید انہوں نے سوچا کہ وہ طاقتوروں کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں دینا چاہتے، تو یہ انہوں نے ایک بینچ بنا کے بتا دیا کہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوں گے وہ یہی جج ہوں گے اور انہیں کل کو نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ میں اپنے آپ سے سرخرو ہو گیا۔ ناظرین دوسرا بینچ جو بنایا 90 دن کے اندر الیکشن کے حوالے سے، اس میں جو قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے بینچ بنائے، قاضی فیاض عیسیٰ صاحب خود اس بینچ کے سربراہ ہیں، جسٹس سردار طارق مسعود صاحب، اور جسٹس جو ہیں جسٹس بالکل جی طارق مسعود صاحب اور جسٹس امین الدین خان صاحب، یہ اس جج کے اندر جسٹس اطہر من اللہ صاحب، جسٹس امین الدین اور جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب، یہ 3 رکنی بینچ ہے، اور یہ جو بینچ ہے یہ قاضی صاحب کا اپنا بینچ ہے، یعنی کہ جب عمر عطا بندیال صاحب تھے تو یہ اس کو ہم خیال بینچ کہا جاتا تھا، یعنی اطہر من اللہ صاحب، امین الدین خان اور جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جو کہ چیف جسٹس ہیں، انہوں نے یہ جو بینچ بنایا 90 دن کے اندر الیکشن کے حوالے سے، اس میں قاضی صاحب خود موجود ہیں، اور جو 2 دوسرے جج ہیں دونوں ہی وہ ہم خیال میں جو ہیں وہ ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ ہم خیال ہیں قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے حوالے سے۔ اب یہ بنایا جی 3 رکنی بینچ۔ جب جسٹس عمر عطا بندیال نے 3 رکنی بینچ بنایا تھا تو اس کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسائز ہوا تھا، اور سیاسی پارٹیوں نے بھی اور بہت سے دوسرے لوگوں نے جی فل کورٹ بننا چاہیے تھا، فل کورٹ بننا چاہیے تھا۔ آج جب قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے 3 رکنی بینچ بنایا تو اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کر رہا کہ فل کورٹ بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے۔ تو اب اس کی بھی سماعت قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کرتے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کیا قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جن کا دعویٰ ہے کہ وہ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور وہ آئین اور قانون کی بالادستی اور پارلیمنٹ کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں، تو کیا وہ 90 دن کے اندر الیکشن کا فیصلہ دیتے ہیں، یا پھر وہ جو لوگ الیکشن کو ڈیلے کروانا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ابھی الیکشن نہ ہو، قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کیا ان کے حق میں فیصلہ دیتے ہیں، اور اس سے ثابت ہو جائے گا کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جو ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اینٹی ہیں، وہ اینٹی نہیں ہوں گے بلکہ پرو ثابت ہوں گے اگر وہ یہ فیصلہ 90 دن کے اندر الیکشن کے حوالے سے نہیں دے سکتے۔ ناظرین آج کے لیے اتنے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔